ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم عند الله خزائن الخير وخزائن الشر مفاتيحها الرجال جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے دنیا کی کہانی یاد رہی اور اپنا فسانہ بھول گئے
मुँह देख लिया आईने में, पर दाग न देखे सीने में। मुँह देख लिया आईने में, पर दाग न देखे सीने में। दिल ऐसा लगाया जीने में, मरने को मुसलमान भूल गए। अग़यार का जादू चल भी चुका, हम एक तमाशा बन भी गए। अग़यार का जादू चल भी चुका, हम एक तमाशा बन भी गए। आपस में तो लड़ना याद रहा, दुश्मन से टकराना भूल गए। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया, अब हम वो ज़माना भूल गए। आज़ान तो अब भी होती है मस्जिद के मीनारों से एजाज़। जिस ज़र्ब से दिल हिल जाते थे, वो ज़र्ब लगाना भूल गए। हर किस्म दी हम्दो सना अल्लाह वहदहु ला शरीक वास्ते। दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया इमामुर रसूल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ाते गिरामी ते इंतहाई काबिल एहतराम दोस्त और बुजुर्गों और पर्दे अंदर बैठ के सुनने वाली मेरी सलामी रूहानी माँ और बहनों, जिस अल्लाह ने ये दीन इस्लाम साडे वास्ते मुंतखब फरमाया है, जिसने उतारे है अपने नबी दे जरिए साडे तक पहुँचाया है, उस अल्लाह ने इस दीन नू फैलाने दा तरीका भी दस्या, तरीका भी उतारे है। मेरे महबूब ने अपनी पूरी जिंदगी दे अंदर दीन दी दावत दे नाल नाल अपने अमल तू ये दस्या है कि दीन दी दावत देनी किस तरह है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी पूरी जिंदगी आप दी तलीम साडे वास्ते राह नजात है, और जिस तरीके दे नाल मेरे महबूब ने ये पैगाम साडे तक पहुंचाया है, उस तरीके दे नाल अगे लोगों तक पहुंचाना ये साडे वास्ते बायसे नजात है और अजर दा ज़रिया है। तलीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी होए, तरीका अपना होए ते गल नहीं बनदी। दीने इस्लाम नू लोगों तक पहुंचाओ उस तरीके नाल जेड़ा तरीका मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दा तरीका है। मेरे महबूब ने अपनी पूरी जिंदगी दे अंदर, मैं एक तालिब इल्म हां, लेकिन मैं इस मिंबर ते खड़े होके पूरे जिम्मेदारी दे नाल बात कर रहा हूं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूरी जिंदगी दे अंदर किसे काफर नू उस दे कुफर दा ताना नहीं दिता। मेरी गल समझ आ रही है ना? किसे काफर नू उस दे कुफर दा ताना मेरे महबूब ने नहीं मारिया, और वैसे भी किसे दे गुनाह दा किसे नू ताना नहीं देना चाहिए। मैं सुनिया उलमा कोलों कि जेड़ा बंदा अगर किसे नू किसे दे ऐब दा किसे दे गुनाह दा ताना मारे ना, उस वक्त तक उस बंदे नू मौत नहीं आती जब तक वो खुद बंदा उस गुनाह दे अंदर मुलव्वस ना हो जाए। तो किसे दी शिरक दा उस नू ताना देना, किसे दी बिदअत दा उस नू ताना देना, किसे दे कुफर दा उस नू ताना देना मेरे महबूब दी पूरी जिंदगी तो साबित नहीं। और याद रखो, एक नबी
اپنی امت دا سب نالو بڑا خیر خواہ ہویا کردا ہے۔ نبی تو بڑھ کے کوئی شخص امت دا انسانہ دا خیر خواہ نہیں ہو سکدا۔ تسی نبیاں دیاں زندگیاں دے حالات پڑھ کے دیکھ لو، آخری حد تک، آخری کوشش تک نبیاں نے اپنی پوری زندگی دے اندر یہ ہوئی چاہیا کہ میری قوم، میری امت راہ نجات دے آ جائے، اور اس دے عوض اندر، اس دے بدلے اندر قوم نے پتھراؤ بھی کیتا ہے، قوم نے تانے بھی دیتے نے، گالیاں جھڑکاں، حتیٰ کہ وطن وچوں کڑ دیتا، گھر وچوں، علاقے وچوں در بدر کر دیتا۔ نبیاں نے اے برداشت کیتا ہے۔ ابراہیم پیغمبر نو دیکھ لو، آگ اندر چلے گئے نے، اے برداشت ہو گیا ہے، ہجرت کر لی، اے برداشت ہو گیا ہے، پوری قوم دے تانے میں نے برداشت کر لینے، لیکن آخری وقت تک اپنی قوم واسطے اللہ دے کولو دعا ہی کر دے رہے۔ بلکہ میں تے قرآن اندر پڑھے، حدیث اندر پڑھیا، کل محشر والے دن ابراہیم علیہ السلام اس وقت جس وقت عمل کم نہیں آن گے، صرف نبیاں دی سفارش کم آئے گی، میرے محبوب دی شفاعت کم آئے گی، یا جو دنیا تے عمل کیتے ہون گے وہ کم آن گے۔ ابراہیم علیہ السلام آخری کوشش محشر دے میدان اندر اپنے باپ واسطے کرن گے، جیڑی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں دی سفارش قبول نہیں کرن گے۔ سمجھ آیا، نبی سب تو زیادہ اپنی امت دا، اپنی قوم دا خیر خواہ ہویا کردہ ہے۔ حضرات میرے نبی تو بڑھ کے تو کوئی خیر خواہ نہیں نہ ہو سکتا۔ باقی سارے نبیاں دیاں کوششاں ایک سائڈ تے، میرے پاک پیغمبر دی پوری زندگی دی کوشش ایک سائڈ تے۔ معاشر دا دن ہوئے گا، جاؤ تسی تاریخ اسلام پڑھو، اسلام دیاں کتاباں پڑھو، احادیث دا مجموعہ پڑھو، قرآن مجید دیاں تفسیرہ پڑھو، کسے بھی جگہ تے تو انہوں اے نہیں ملے گا کہ معاشر والے دن فلان نبی اپنی امت واسطے اس جگہ تے کھڑا ہو کے دعا کرے گا، اس جگہ تے کھڑا ہو کے دعا کرے گا، انج دی دعا کرے گا، انج تڑپے گا، انج رب اگے روے گا، انج دعاواں کرے گا، نہیں ملے گا۔ اگر ذکر ملے گا تے کملی والے دا ملے گا۔ کل معاشر والے دن میرا محبوب اپنی امت واسطے حوض کوثر تے کھڑا ہوئے گا، پل صراط تے کھڑا ہوئے گا، ترازو تے کھڑا ہوئے گا، اور اپنی امت واسطے رب سلم رب سلم دیاں دعاواں منگدا ہوئے گا۔ احادیث اندر موجود ہے، میرے پاک نبی اس وقت تک رب دے کے سفارش کر دے رہن گے، دعا کر دے رہن گے، جب تک جس دے دل اندر ایک ذرے دے برابر بھی ایمان ہے، میرا نبی اس نو جہنم میں چکڑ کے جنت نہیں پہنچا دے۔ میرا نبی سب تو زیادہ اپنی امت دا خیر خواہ جی۔ اگر اس نبی نے کسے دے گناہ نو انج اچھالیا نہیں ہے، معاشرے دے اندر کسے دے کفر دا، کسے دے شرک دا اس نو تانا نہیں دیتا، یار اسی تا اس درجے تک پہنچ نہیں سکتے۔ سانو تا اپنا پتہ نہیں قبر اندر کی ہونے والا ہے، سانو تا اپنے عمال دا پتہ نہیں کل نو اللہ کی ساڈے نال سلوک کرے گا۔ اسی کون ہونے ہیں لوگاں تے فتوے لگان والے، اور لوگاں دیاں برائیاں نو معاشرے اندر اچھالن والے، اور لوگاں دے عیباں تو پردے ہٹان والے، اور لوگاں دے کردار نو داغدار کرن والے۔ اللہ کو لو ڈر جاؤ۔ میں تے دیکھے اس برائی دے اندر آج کل ساڑھے علماء بھی ملوث نے، اور ساڑھی عام عوام بھی ملوث ہے۔ بس لوگ یہ سمجھتے ہیں جو اسی کرانگے وہ گناہ کو نہیں، دوسرے کرنگے وہ گناہ بن جائے گا۔ میرے آج دس موضوع دے اندر میں صرف ایک بات سمجھانا چاہنا، دین خیر خواہی دا نام ہے، الدین النصیحہ، دین خیر خواہی دا نام ہے، اور وہ خیر خواہی اس تو بڑھ کے تو ہو ہی نہیں سکتی کسے بندے نو جہنم دے رستے تو ہٹا کے جنت دے رستے تلا دیتا چاہتا، اس تو بڑھ کے خیر خواہی نہیں ہو سکتی۔ اور کیویں دین خیر خواہ لوکاں واسطے، ایک مثال سنو تو سمجھ آ جائے گی۔ میرے تو سندے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاک نبی دا صحابی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ رستے اندر جا رہنے، جاندیاں کی منظر ویکھیا، ایک شخص نو سارے لوگ جمع ہو کے گالاں کڑ رہنے، برا بلا کہہ رہنے، سارے لوگ اس نے خلاف جمع ہو کے تانو تشنیع کر رہنے۔ اس بندے نو کیرے دے اندر لے کے سارے لوگ اس دے خلاف بول رہنے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کے لوگاں نو پوچھیا مسئلہ کی ہے۔ لوگ کہنے لگے اے بندہ انج دے جرم کردائے، انج دے کم کردائے، انج دے گناہ کردائے،
ਇਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਦਰਦਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਬੰਦਿਓ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਤੇ ਦਿਓ, ਅਗਰ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਖੂਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਕੁਵੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਰਿਆ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਸਲੂਕ ਕਰੋਗੇ? ਸਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਖੂਵੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਸਾ ਲਮਕਾਵਾਂਗੇ, ਕਪੜਾ ਸੁੱਟਾਂਗੇ, ਹੱਥ ਬਾਤ ਲਮਕਾਵਾਂਗੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਾਂਗੇ ਖੂਵੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਦਰਦਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਚੱਲਿਓ, ਅਗਰ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦੇ ਖੂਵੇਂ ਅੰਦਰ ਗਿਰ ਜਾਏ, ਇਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦੇ ਹੋ, ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਗਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਖੂਵੇਂ ਅੰਦਰ ਗਿਰਿਆ ਹੈ, ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੀ ਦਲਦਲ ਅੰਦਰ ਫਸਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਗਾਲਾਂ ਕਿਉਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ? ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ? ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ? ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖਟਕਾ ਖਟਕਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਲੈ ਆਂਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਰਗੋਰ ਕਰਦੇ, ਜਿਹੜੇ 360 ਦੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਝੁਕਾਉਂਦੇ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੋਗੋ ਮੇਰਾ ਬਸ ਚੱਲ ਜਾਵੇ, ਮੇਰਾ ਇਖਤਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੋਜ਼ਖ ਨਾ ਜਾਣ ਦੇਵਾਂ, ਮੇਰਾ ਬਸ ਚੱਲੇ, ਦੋਜ਼ਖ ਜਾਂਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੱਕ ਤੂੰ ਜੱਫਾ ਪਾ ਲਵਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਖਿੱਚ ਕੇ ਜੰਨਤ ਲੈ ਜਾਵਾਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੂੰ ਇਤਨਾ ਬੁਰਾ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਸ ਦੀ ਸਲਾਹ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਸ ਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਦਰਦਾ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦਾ ਸਹਾਬੀ ਹੈ, ਸਮਝ ਕੀ ਆਇਆ? ਸਾਡੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਸਿਆਕਾਰ ਹੋਵੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਅਗਰ ਇਹ ਅਖਲਾਕ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਇਹ ਰਵਈਆ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਸਾਡਾ ਅਖਲਾਕ ਤੇ ਸਾਡਾ ਰਵਈਆ ਹੈ, ਇਹ ਕਲਮਾ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਅੱਜ ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜੁਮਾ ਨਹੀਂ ਸੇ ਪੜ ਰਹੇ ਹੋਣਾ, ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਅਖਲਾਕ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਰਵਈਆ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ। और गुनाहगार तो नफरत नहीं की जाती, अगर नफरत करोगे तो पहले साडे तो दूर है। अगर तुहाडे दिल अंदर खैर खाई दा जज्बा है तो फिर प्यार मुहब्बत नाल उसनू समझाओ। अगर कोई शिरक अंदर मुबतला है, कोई बिदअत अंदर मुबतला है, तो उसनू ताने देवन दी बजाय उसदी खैर खाई करो, प्यार ते मुहब्बत नाल उसनू दावत दे। आज साडे स्टेजां तो एक दूसरे फिरके दे खिलाफ गाली गलोच तानो तशनी और मुनाजरे दे चैलेंज पता नहीं किस तरह लोगों दा रवैया बन गया है। उलमा इस बीमारी अंदर मुबतला हो चुके ने, जिसनू सुनो अपनी मशहूरी वास्ते पता नहीं किवें किवें दे जुमले किवें किवें दे चैलेंज कर रहे ने। अल्लाह दा वास्ता जे इन्हां चीज़ां तो बाहर आओ, अवाम नू सीधे रस्ते पैण दिओ, अपने पैसे खरे करने वास्ते, अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने वास्ते अवाम अंदर दीन नू इस शक्ल अंदर पेश ना करो जिहड़ी शक्ल अजकल तुसां बना लईए। एक दूसरे दे खिलाफ क्लिप नेट ते चल रहे ने, फेसबुक ते लोग लगे ने। एक आलम दे कोलों अगर थोड़ी जी को गलती हो गई, अगर उनदे कोलों सबकते लिसान दी वजह तो कोई जुमला निकल गया या उसदी कम इल्मी दी वजह तो कुछ भी जुमला गलत निकल गया, अल्लाह मुआफ करे। फेसबुक ते फिर लोग नेट ते सोशल मीडिया पे उसनू इंज फैलाणगे, इन्हें आ कर दिता, पता नहीं उनदे कोलों कत्ल हो गया है या केड़ा जुमला उनदे कोलों निकल गया, केड़ा जुर्म हो गया है, या वो दीन तो फिर गया या मुर्तद हो गया है। उन्हें कर की छड़े एक छोटी जो उसकी गलती नू पूरे मुआशरे अंदर सोशल मीडिया ते इंज फैलाणगे, और इस दे पीछे आम लोग नहीं, बड़े बड़े उलमा शामिल, बड़े बड़े उलमा शामिल इस बीमारी पीछे। एक बंदे दी एक गलती नू लैके स्टेजां ते उसनू बयान करना,
اس نے ایک غلطی نو سٹیجاں تے بیان کرنا، عوام تک پہنچانا، یہ ساڈے عالم دین کر رہے ہیں، علماء کر رہے ہیں، عام عوام دا کی حال ہو۔ اللہ اس بیماری تو محفوظ فرمائے۔ دین خیر خواہی دا نام ہے، اور خیر خواہی کیویں دی ہوندی؟ مینوں گل یاد آ گئی، ساڈے معاشرے اندر میں ایویں دے علماء بھی سنن جڑے اے دین گالاں کڈ دین، عبدالستارے دین، اس دا مسلک جو بھی ہوئے، فرقہ جو بھی ہوئے، اس دا عقیدہ جو بھی ہوئے، اس دا کم تے ویکھ، اور گالیاں اس دے عقیدے دی وجہ تو نہیں دے رہے، اس دے کم دی وجہ تو دے رہے۔ کہندے کی نے کہ اے حرام دے بچے پالدا رہے۔ اللہ دے بندے ہو، جس نو اس دی ماں چھڑ کے چلی گئی، اس بچے دا گناہ کی۔ میرے پاک نبی بیٹھے ہونے ایک عورت آئی ہے، کہندی سونیا نبیاں زنا کر بیٹھیاں، گناہ کر بیٹھیاں، آقا مینوں پاک کرو، آقا مینوں پتھر مارو، مینوں سنگسار کرو، آقا گناہ ہو گیا ہے، رب کو لو ڈر آندا ہے، آقا مینوں پاک کر دیو۔ میرے پاک نبی نے فرمایا جا بی بی واپس چلی جا، جیڑا بچہ تیرے پیٹ اندر ہے، اے بچہ جدو جنم لے لے، جدو بچہ پیدا ہو جائے، دوبارہ ساڑھے درد آ جائیں، اسی تیرے گناہ تو تینوں پاک کرانگے۔ اے خاتون واپس چلی گئی ہے، اپنے گھر دے اندر کچھ مہینے گزر گئے، اس عورت نو بچہ پیدا ہویا، جلدی دے نال لے کے میرے پاک نبی دے کول آ گئی ہے، کہندی ہے سونیا نبیاں تسی آکھیا سی جدو بچہ پیدا ہو جائے تے پھر آ جائیں۔ میرے نبی فرماندے نے نی بی بی اس بچے دا قصور کی ہے، اس دا جرم کی ہے، اس نو اگر تینوں رجم کر چھڑیا، اس نو دودھ پلان والا کوئی نہیں، اس نو سنبھالن والا کوئی نہیں، جا واپس چلی جا، اس بچے نو دودھ پلا، اس دیاں حفاظتاں کر، اس دیاں پرورشاں کر، جدو بچہ کھانا کھان دے قابل ہو جائے پھر دوبارہ آ جائیں۔ حضرات توجہ والی باتیں، ایک خاتون واپس مڑ گئی ہے، دیکھو میرے نبی دی شفقت، دیکھو میرے نبی دا پیار، دیکھو میرے نبی دی محبت، دیکھو میرے نبی دا امت واسطے درد کتنا ہے۔ ایک کچھ مہینے گزر گئے، عورت واپس آ گئی ہے، اس نے اپنے بچے دے ہاتھ دے اندر روٹی دا ٹکڑا پکڑایا ہے۔ حضرات اس بچے نے اس روٹی دے ٹکڑے نو اپنے منہ دے اندر رکھے آئے، میرے پاک نبی دی بارگاہ اندر آ گئی ہے، آ کے کہندی ہے سونیا نبیاں آ ویکھو بچہ روٹی کھان لگ گیا ہے، کھان پین دے قابل ہو گیا ہے، دودھ اس نو چھڑا دیتا ہے۔ آقا فرماندے نے اس خاتون نو لے جاؤ اور اس نو رجم کر دیو۔ حضرات میرے نبی دا درد ویکھو، اس بچے دی خاطر میرے پاک نبی دا ذہن کیے، اس بچے دی خاطر کائنات دے سردار نبی نے اے نہیں فرمایا اے بچہ تے حرام دا ہے، یعنی حلال دا نہیں ہے، زنا دے وچوں پیدا ہوئے، بچے نو بھی رجم کر دیو، بی بی نو بھی رجم کر دیو۔ نہیں سونیو ویرو، میرے پاک نبی نے فرمایا او بی بی بچے دا گناہ تے کوئی نہیں، گناہ تے تو کیتا، جرم تو کیتا ہے۔ جدو بچہ پیدا ہوئے تے پھر آئی تے فرمایا جدو بچہ کھان دے قابل ہو جائے تے پھر آئی۔ حضرات میرے نبی نے اس بچے دا اتنا خیال کیتا ہے، آج لوگ کہتے نے ایدی حرام دے بچے پادا رہا۔ حضرات میں اس نو جان دا کوئی نہیں،
میرا اس نال واسطہ کوئی نہیں، اللہ دا واسطہ دے کے کہنا او لوگاں دے اندر ایویں تے پیغام نہ پہنچاؤ، اسلام دی شکل اسلام دی تصویر ایویں تے نہ وکھاؤ، چاہے چنگا کم کوئی کافر بھی کرے اسلام میں نہیں کہندا اس دی چنگی شے نو اس دے چنگے عمل نو رد کر دیو، کافر کرے مسلمان کرے میرا رب بھی تے قدر پاندا ہے۔ صحابی کہندا سونیا نبیا جو جہالت دے اندر اسی چنگے کم کیتے، اسی کفر دے اندر چنگے کم کیتے، اس دا اجر ملے گا کہ نہیں؟ آقا فرماندے نے تواڈے اونے چنگے کماں دی وجہ تو رب نے تانوں ہدایت جو دے چھڈی ہے۔ میرا رب کوئی کافر بھی چنگا کم کرے اس دی قدر کردا ہے۔ حضرات توجہ کرو، میرے آقا فرماندے نے اس بی بی نو لے جاؤ تے رجم کر دیو۔ آ ویکھو نا ساڈے معاشرے دے اندر لوگاں دی ذہنیت کیویں دی ہے، اگر کوئی بیچاری اگر کوئی لڑکی جوان لڑکی اپنے آفس دے اندر کم کر دی ہوئے، اگر ڈیبو اندر بساں دے اندر کم کر دی ہوئے، ساڈا ذہن فوراً اس دے بارے بدل جاندا ہے، اے تا بد کردار ہے، ایندا تے کردار ٹھیک نہیں ہے۔ جتنیاں بھی ٹرانسپورٹ اندر کم کرن والیاں، جتنیاں بھی دفتراں دے اندر کم کرن والیاں، انہاں دا رشتہ نہ لو، انہاں دے نال نکاح نہ کرو، انہاں دا کردار ٹھیک نہیں ہے۔ ایک سائیڈ سانو نظر آ رہی ہے، او بیچاری مرداں دے اندر 12 گھنٹے ڈیوٹیاں کر دیئے، اے تا تینوں نظر آ گیا مسلماناں، تینوں اے نظر کیوں نہیں آندا؟ ہو سکتا ہے کسے بیمار والد دیو سہارا ہوئے، کسے بڑھی ماں دا او کلا سہارا ہوئے، او جوان لڑکی او کس باپ دا دل کردہ ہے اپنی جوان بیٹی اپنی عزت نو مرداں دے اندر اس طرح 12 گھنٹے ڈیوٹیاں کراوے۔ حضرات مجبوریاں میں تے ہویا کر دیاں نے۔ ایک محلے دے حاجی صاحب نے 3-4 حجاں تے کر لیاں، 3-4 عمرے تا کر لے، لیکن غریب دی بیٹی محلے دے اندر بیٹھی ہے، اس دا نکاح کوئی نہیں لے رہا، اس دا نکاح نہیں ہو رہا، باپ بڑھا ہے، ماں بیمارے، دوائیاں دے خرچے پورے نہیں ہوندے، جہیز کنہ پیسیاں دے نال بنے گا۔ حاجی صاحب نمازی صاحب لوگاں دیاں بیٹیاں دیاں عزتاں مسجد دے اندر بے کے تار تار کرنا والیا، لوگاں دیاں بیٹیاں دے ذکر مسجد دے اندر کرنا والیا، اگر ایک عمرے دے پیسے کسے غریب دی بچی تے لگا دیں، تینوں عمرے نالو زیادہ میرا رب ثواب دے، کسے غریب دی بیٹی دا نکاح کر دیں، کسے غریب دی بیٹی نو اٹھا دیں، رب عمرے نالو زیادہ تینوں اجر دے چھڑے گا۔ حضرات اسی تا ویکھنے اے لوگاں دے اندر کم کاج کرن والیاں، ہو سکدا ہے اس دا باپ سر تے ہووے ہی کوئی نہ، اس نو کما کے کھلان والا، اس نو سنبھالن والا، اس دا باپ سر تے نہ ہوئے، اس دے ویر بھی نہ ہوئے، بڑھی ماں دا او لڑکی سہارا ہوئے، بیچاری 12 گھنٹے ڈیوٹیاں کر کے گھر دا خرچہ چلان دی ہوئے۔ کیا تو سے پڑھیا نہیں ہے او مسلمانوں؟ موسیٰ نبی کنویں دے کنارے پہنچے نے، سارے لوگ بکریاں نو پانی پلا رہے نے، 2 نوجوان لڑکیاں پردے دے اندر چھپ کے سیر تے کھڑیاں نے۔ موسیٰ نبی پوچھ دینے نی بیبیوں، سارے لوگ پانی پلا رہے نے، تسی اپنے جانوراں نو پانی کیوں نہیں پلا دیاں؟ او پردے دے اندروں رو کے بولیاں، کہندیاں نے وے کسے نیک ماں دیا جمعیا، ساڈا ویر کوئی نہیں، ساڈا باپ بڑھا ہے۔
साडा वीर कोई नहीं, साडा बाप बुढ़ा है, इस वजह तो जानवर असी चरानियां वां। इस कौम दे बंदियां दे अंदर इतना शऊर नहीं है, औरत दी इज्जत कदर कोई नहीं। ये जदों पिला के चले जाणगे उस तो बाद असी अपने जानवरां नूं पानी पिलावांगियां। हज़रात उन्हां लड़कियां दा मंजर ते वेखो, नौजवान दो लड़कियां बकरियां चरा रही ने जंगल बियाबाना दे अंदर। हर बंदा अपने शौक दे नाल नहीं निकलदा, मजबूरियां भी ते कुछ होया करदियां ने। अल्लाहु अकबर। साडे मुआशरे दे अंदर उल्टी हवा चली है, हर किसे नूं बुरी नजर दे नाल वेखना, हर किसे दे किरदार ते शक करना। ए बीबी मेरे नबी दे कोल आई है, कहंदी है सोनिया नबिया गुनाह हो गया, ज़िना हो गया, आका मैनू रजम करो, मैनू गुनाह तो पाक करो। मेरे नबी फरमांदे ने इस खतून नू ले जाओ और जाके रजम कर दियो। उन्हें छोटा जिहा बच्चा किसे बंदे नू पकड़ा दिता है, मां रजम होने वास्ते तैयार है। सहाबा ले गए उस औरत नू एक गड़े दे अंदर खड़ा करके पत्थर मार रहे ने। एक पत्थरों दे सर ते लगया, सर दे विचों खून दा फवारा निकलिया। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दे कपड़ियां ते खून पै गया। हजरत खालिद बिन वलीद दी जुबान अंदरों चंद जुमले ऐसे निकले जेड़े कि उस औरत दे खिलाफ बोले। मेरे पाक नबी ने सुनया, आका फरमांदे ने खालिद चुप कर जा, तू उस औरत नू बुरा कह रहा है जिसने ऐसी तौबा कीती है, ऐसी तौबा कीती है। अगर मदीने दे गुनाहगारां दे अंदर उस दी तौबा तकसीम कर देइए, अल्लाह सारे गुनाहगारां नू मुआफ कर देगा। किसी नू की पता अंदरों को बंदा मजबूर कितना है, उसका रब दे नाल राबता कितना है। असी तो मुआशरे अंदर सिर्फ वेखने आ, साडा ज़ाहरी तौर पे झट अंदर असी बुरा फैसला करने वास्ते तैयार हो जाते हैं। लोगों के बारे राय अच्छी रखो, अपना नजरिया अच्छा रखो, जहन साफ रखो। उलमा के खिलाफ भी लोग बोलते हैं और उलमा भी एक दूसरे के खिलाफ बोलते हैं। अल्लाह महफूज फरमाए। हजरात मेरे नबी ने फरमाया सब नालों बेहतर अमल केड़ा है? सहाबी ने पूछे अल्लाह दे नबी जी सब नालों बेहतर अमल अय्युल अमल अहब्बु इलल्लाह, चंगा अमल केड़ा जेड़ा रब पसंद करदा है? मेरे नबी ने फरमाया सुरूरुन, सुरूरुन ओ खुशी, ऐसी खुशी फरमाया तुदखिलुहु फी कल्बि मुस्लिम, जेड़ी किसी मुसलमान दे दिल अंदर पाई जावे। यानी किसी मुसलमान नू खुश करना, छोटी जी खुशी देना, ये अल्लाह नू बहुत ज्यादा अमल पसंद है। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने घर दे विचों निकलदे ना ते अपने हाथ ते खुशबू लगा लेंदे, अपने हाथ ते खुशबू मल लेंदे। किसी ने पूछा तुसी घर विचों निकलदे हो हाथ ते खुशबू लगा के क्यों निकलदे हो? हजरत अनस ने फरमाया जदों बाजार अंदरों गुजरिए लोगां दे नाल मुसाफा करना पै जांदा है, और मुसाफा करन दे नाल मेरे नबी ने फरमाया जेड़ा एक मुसलमान दूसरे नाल मुसाफा करे उन्हां दोवां दे हाथ मुसाफा करके जुदा बाद अंदर हुंदे ने, रब दोवां दे गुनाहां नूं पहले मुआफ कर दिंदे ने। हजरत अनस फरमाते ने मैं मुसाफा करना लोगों दे नाल, एक तां गुनाह माफ हो जाते हैं, दूसरा मेरे हाथ दी खुशबू उस दे हाथ नाल जद लगदी है उस नूं खुशबू दी वजह तो दिल अंदर सुकून पैदा हुंदा है, उस दे दिल अंदर, और उस नूं खुशी महसूस हुंदी है। इस तरह करके मैं अल्लाह दे नेक और अल्लाह दे पसंदीदा बंदियां दे अंदर भी शामिल हो जाना और अपने गुनाह भी मुआफ कर लेना। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जदों दिनार दिरहम सदका करदियां ना, उस नूं खुशबू लगा के सदका कर
ਕਰਦੀਆਂ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਅੰਮਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦੀਆਂ ਹੋ, ਜੋ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਸਦਕਾ ਕਰੋ ਉਸ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕਿਉਂ ਲਗਾਉਂਦੀਆਂ ਹੋ? ਫਰਮਾਇਆ ਸਦਕਾ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਾਂ ਰੁਤਬਾ ਦਰਜਾ ਬੁਲੰਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਲਗਾਣੀ ਆ, ਜਦੋਂ ਉਸ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਏਗੀ ਉਸ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਮੁਅੱਤਰ ਹੋਏਗਾ, ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਖੁਸ਼ੀ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗੀ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਖੁਸ਼ੀ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਅਮਲ महबूब लगता है। अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। सोनिया सब नालों चंगा मुसलमान कौन है? फरमाया जिस दे हाथ और जुबान तो दूसरे मुसलमान महफूज हो। ये मेरा नबी मुआशरती जिंदगी गुजारन दा तरीका दस रहे, उसलूब दस रहे। अज साडी जुबान तो कौन महफूज? कोई महफूज नहीं। साडे हाथ तू साडी जुबान तू इल्ला कोई एक अद्धा बंदा होए हजार विचों, वरना सारे ही एक दूसरे नु डंग मारन वास्ते बैठे। सहाबी रसूल है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोल हजे कलमा नहीं पढ़िया ते आके मेरे पाक नबी नु कहन लग गया सोहणिया मैं तुहाडे हाथ ते बैत करना चाहना, मुसलमान होना चाहना। ते साहबी दा नाम की हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे पाक नबी को आया के कहंदा सोहणिया नबिया मैं कलमा पढ़ना चाहना, मुसलमान होना चाहना, तुहाडे हाथ दे ऊपर बैत करना चाहना। मेरे पाक नबी फरमांदे ने ठीक है मुसलमान हो जा, बैत कर ले। जदों बैत करन लग्या हाथ दे ऊपर इंज हाथ रख के बैत करन लग्या, मेरे नबी ने अपना हाथ पीछे खिंच लिया। परेशान हो के कहंदा सोहणिया नबिया तुसी अपना हाथ पीछे क्यों खिंचया है? मेरे नबी ने फरमाया पहले मेरे नाल वादा कर, उस तो बाद मेरे हाथ दे ऊपर बैत कर। सोहणिया केड़ा वादा लेना चाहते हो? फरमाया जब तक जिंदा रहेगा हर मुसलमान दी खैर खाई करेगा, हर मुसलमान दे नाल अच्छा सलूक करेगा। कहंदा सोहणिया वादा हो गया। हजरत जरीर कहंदे ने मैं सोहणे नबी दे हाथ दे ऊपर हाथ रख के बैत कीती है। बायातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इकामिस सलाति व इताइज ज़काति व नुस्हि लिकुल्लि मुस्लिमिन। मैं अपने नबी दे हाथ दे ऊपर हाथ रख के वादा कीता, बैत कीती है। सोहणिया नबिया जब तक जिंदा रहांगा उस वक्त तक नमाज नहीं पढ़ांगा, ज़कात नहीं देवांगा, और जब तक जिंदा रहांगा तुहाडे नाल वादा करना वा हर मुसलमान दी मैं खैर खाई करांगा, हर मुसलमान दी खैर खाई करांगा। फिर इन्होंने अमल किवें कीता तवज्जो करो। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने गुलाम नू भेजिया जा बाजार दे अंदरों घोड़ा खरीद के लिया। बाजार दे अंदरों गुलाम एक घोड़ा लेके आ, बड़ा उमदा, बड़ा सोहना, बड़ी अच्छी नस्ल दा, बड़ा तेज दौड़न वाला, नसन वाला, बड़ा मोटा ताजा खूबसूरत घोड़ा लेके गुलाम आया। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला पूछते ने कितनी कीमत दे के आया, कितने पैसा दा खरीद के ले आया? गुलाम कहंदा सरदार जी मेरे आका जी मैं घोड़ा 300 दिरहम दे अंदर खरीदे आए। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला कहन लगे अल्लाह दे बंदिया घोड़ा ते बड़ा महंगा है, घोड़ा ते बड़े पैसे वाला 300 दे अंदर खरीद के ले आया है। हजरत जरीर दे ज़हन दे अंदर ख्याल आया कोई बेचारा मजबूर होएगा जिसने अपनी मजबूरी दी वजह तो इतना उमदा घोड़ा थोड़े पैसे अंदर सस्ते रेट दे अंदर तेनू दे छड़े। फरमाया जल्दी जाओ उसनू बुला के ले आओ। गुलाम दौड़े उस बंदे नू बुला के ले आंदा। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला कहते ने अल्लाह दे बंदिया घोड़ा किन्ने दे अंदर फरोख्त कीता है? कहन लग्या 300 दिरहम दे अंदर। फरमाया अगर मैं तेनू 400 देवां ते की ख्याल है? ओ बंदा कहन लग्या सौदा ते हो चुके, अगे तुहाडी मर्जी है 400 दे दिओ। हजरत जरीर कहते ने अगर 500 देवां ते की ख्याल है? कहन लग्या जो तुहाडा ख्याल है, जिवें तुसीं राजी हो। इंज करदियां करदियां हदीस अंदर मौजूद है हजरत
जरीर बिन अब्दुल्ला ने उस बंदे नू 800 दिरहम दे छड़िया 300 दा सौदा होया। आप फरमाते ने नहीं नहीं तेरा घोड़ा महंगा है, तू मजबूरी दी वजह तू दे रहा है, जा मैं तेरे घोड़े दी सही कीमत अदा करना 800 दिरहम ले जा। क्योंकि हजरत जरीर कहते ने मैं अपने पाक नबी दे हाथ दे ऊपर हाथ रख के ए बैत कीती है सोनिया नबिया जब तक जिंदा रवांगा हर मुसलमान दी खैर खाई करांगा। मुसलमानों तवज्जो करो, किसे मजबूर दी मजबूरी तो फायदा उठाना साडा शेवा बन चुके है, साडा वतीरा बन चुके हैं। असीं तलाश करने को बंदा मजबूर होवे, कोई औरत बेवा होवे अपनी मजबूरी दी वजह तो मकान बेचे, प्लाट बेचे, जानवर बेचे, असीं जल्दी दे नाल खरीदन नूं तैयार आ। क्योंकि मजबूरी दे अंदर रेट कम है, मजबूरी दी वजह तो कीमत कम है। मुसलमान एवें दे नहीं होया करदे, मुसलमानां दा ए शेवा ते वतीरा नहीं है, किसे मजबूर दी मजबूरी तो फायदा उठाना। हजरात मैं गल दसदा जावां, इस्लाम ऐसा दीन है, इस्लाम ऐसा दीन है, अगर इनू एक लफ्ज दे अंदर पूरे इस्लाम दा मैं खुलासा बयान करा ते उसदा नाम खैर खाई है। अद्दीन अन्नसीहा, दीन खैर खाई दा नाम है। छोटियां दी खैर खाई, बड़ियां दी खैर खाई, अपनियां दी खैर खाई, परायां दी खैर खाई करो। अगर कोई बंदा बेनमाज है उस दे कोलों नफरत ना करो, प्यार मुहब्बत दे नाल मस्जिद लेके आओ। अगर कोई बंदा डाकू है, अगर कोई बंदा चोर है, जानी है, शराबी है, उसनू ताना ना मारो, उसनू मस्जिद दे अंदर लेके आओ, समझाओ, प्यार करो। अगर किसी ने दाढ़ी नहीं रखी तो उस दे कोलों नफरत ना करो, जुमले ना कसो, ताने ना मारो, बल्कि प्यार ते मुहब्बत नाल ओ दावत दो जिहड़ी मेरे पाक नबी ने सारी उम्र अपने इर्द गिर्द रहने वाले काफरां नूं दित्ती है। हजरात मेरे पाक नबी दे अखलाक, किरदार, तौर तरीके दी वजह तो कुरान बोलिया है, फरमाया फाबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिंता लहुम। कुरान कहता सोनिया नबिया तेरे मिठे बोलना दी वजह तो, तेरे अखलाक दी वजह तो, तेरे किरदार दी वजह तो लोग इस्लाम अंदर दाखिल हो रहे ने, लोग कलमा पढ़ के मुसलमान हो रहे ने। अज साडा किरदार है, साडी दावत कैसी है, असीं अपनी जमात वालियां नूं, अपने कलमा पढ़ने वालियां नूं अपने तो दूर कर रहे हैं। हजरात बड़े दर्द दिल दे नाल मैं कहता जावां, तुसीं सोशल मीडिया ते वेखिया होएगा उलमा दे क्लिप सुने होंगे, हजरत मौलाना फलाना अलामा साहब, फलाना अलामा साहब, उस दी जुबान विचों निकलण वाले जहर आलूद तीरा वाले जुमले दूसरे आलम दे खिलाफ बोले जा रहे ने। लोग धड़ाधड़ उसनू शेयर कर रहे ने, धड़ाधड़ लोगां दे अंदर फैला रहे ने। अल्लाह दे ओ बंदेओ, किसे आलमे दीन दी इज्जत दे नाल इस तरह खिलवाड़ करना, किसे दे बारे इस तरह बात फैलाना, कल मेरे पाक नबी नू केड़ा मुंह वखाओगे जिस नबी ने अपने चचा दे कातल नू माफ कर छड़िया, जिसने अपनी बेटी नू जख्मी करने वाले नू भी मुआफ कर छड़िया। मेरा नबी दुश्मनां नू भी मुआफ करदा है। तुसीं अपने मुसलमान भाइयां दे ऐब उछालदे हो, अपने मुसलमान भाइयां नू मुआशरे अंदर जलील करन दी कोशिश करदे हो। आओ लोगों मैं दसदा जावां, मेरे पाक नबी ने फरमाया अल्लाह जुल जलाल दे कोल खजाने ने, खजाने खजाने ने, सोनिया नबी आका दे खजाने, फरमाया अच्छाई दे भी खजाने और बुराई दे भी खजाने, शर दे भी खजाने ने। आका फरमांदे ने कुछ ऐसे बंदे ने जेड़े खैर दी चाबी बनदे ने और बुराई दा ताला बनदे ने। अल्लाह नो बंदे बड़े पसंद ने। फरमाया तूबा तूबा, उन्हां वास्ते जन्नत दे अंदर तूबा दरख्त है, अल्लाह ने उन्हां दे नाम कर छड़िया है। और कुछ बंदे फरमाया जेड़े बुराई दे ताला
ਜਿਹੜੇ बुराई दी चाबी बनते ने, खैर दा ताला बनते ने। इसका मतलब की है, जदों भी बैठणगे मस्जिद अंदर, बाहर, बाजार अंदर, डेरे अंदर, घर दे अंदर, लोगां दियां धीआं भैणां, लोगां दियां इज्जतां दे बारे गल करनगे। ओ नौजवान एवें दा, ओ लड़की एवें दी, फलां दा बेटा इंज दा, फलां दी बेटी इंज दी, लोगां दियां गल्लां करनगे, लोगां अंदर फैलाणगे। जदों भी बोलेगा मुंह दे विचों लोगां दियां चुगलियां गीबतां बोलेगा। ये बंदा जड़ा बुराई दी चाबी है, इस दे मुंह दे विचों हमेशा बुराई निकलदी है। ये जदों भी मुआशरे दे अंदर बोलदा है, ये गंद फैलांदा है, लोगां दी इज्जतां तार तार करदा है। फरमाया ऐसे बंदे दे वास्ते रब ने जहन्नम दे अंदर बैल नामी गड़ा तैयार कीता है, जिस दे अंदर फरमाया 70,000 साल तक एक पत्थर सुट दियो। फरमाया 70,000 साल तक गिरदा ही जाएगा, गिरदा ही जाएगा। इतना गहरा गड़ा उस बंदे वास्ते तैयार है जेड़ा खैर दा ताला बने, बुराई दी चाबी बने। हमेशा कोशिश करो मस्जिद अंदर होवो, बाहर होवो, जिस जगह ते भी बवो, मुसलमानां दियां इज्जतां दे बारे आपस अंदर बात ना करो। किसे दी धी, किसे दा बेटा, वो जो भी करदे ने मुआमला रब दे नाल है। अगर समझाना चाहते हो उन्हां नूं जाके समझाओ किसे तरीके दे नाल। लोगां दे अंदर बैठ के चर्चे ना करो, लोगां दे अंदर बैठ के इज्जतां तार तार ना करो। मेरे नबी फरमाते ने, अगर कोई बंदा अपने घर दी चार दीवारी कमरे दे अंदर बैठ के गुनाह करे, अल्लाह उसनूं पूरे लोगां दे अंदर उसनूं जाहिर कर देवेगा, फैला देवेगा। अपने घर दे कमरे दे अंदर ताले लगा के बंद होके भी गुनाह करेगा, अल्लाह पूरे लोगां दे अंदर जाहिर कर देवेगा। ये केड़ा बंदा है जेड़ा छुप के भी गुनाह करदा है, उसदा गुनाह जाहिर हो जांदा है। ये ओ बंदा जेड़ा लोगां दे ऐब उछालदा है, लोगां दे गुनाहां दा जिक्र करदा है, ते जेड़ा लोगां दे ऐबां ते पर्दे पाएगा, लोगां दे गुनाहां नूं छुपाएगा, लोगां दी इज्जत दा दिफा करेगा। मेरे नबी फरमांदे ने माशर दा दिन होएगा, रब इंज अपनी रहमत दी चादर अंदर ओढ़ दे अंदर छुपा लवेगा। अल्लाह फरमावेगा, जा मेरे बंदेया, मैं तेरे छोटे भी बख्शे, बड़े भी बख्शे, छोटे गुनाह भी मुआफ कर छड़े, बड़े गुनाह भी मुआफ कर छड़े। अल्लाह सोनिया, मेरे गुनाह लोगा तू छुपा के मुआफ क्यों कर रहा है? अल्लाह फरमान के दुनिया ते तू मेरे बंदियां दे ऐबां ते पर्दे पाए ने, अज मैं तेरे ऐबां ते पर्दे पा छड़े ने। है को साडे च इवें दे किरदार वाला बंदा? असीं तां लभणे आ दो बंदे आपस च बैठ जाण, ना जवान होण या बुढ़े होण, मस्जिद होए या डेरा बाजार होए, जब तक वो किसी दी बेटी किसी दे बेटे दी डिस्कस आपस अंदर नहीं करनगे ना, उन्हां दी मजलिस खत्म नहीं होई। असी लोगां दे गुनाहां दा तस्करा करने अपनी मजलिसां अंदर। ओ अल्लाह दे बंदे, ओ केड़ा बंदा जिस कोल गुनाह नहीं हुंदा? नबियां तो इलावा पूरी कायनात अंदर है कोई बंदा जिस कोल खता नहीं हुई? इंसान तो है खता दा पुतला। दुनिया ते ऐसा इंसान तो नहीं मिलेगा जिस कोल कोई गलती ना हुई हो, खता ना हुई हो। चलो बाकी नूं छड्डो, अपने गिरेबान अंदर झांक के वेख लो, तू एक घंटे दे अंदर, एक दिन दे अंदर कितने गुनाह करना, खुद कितना गुनाहगार है, खुद कितना पापी है, खुद तेरे को कैसे कैसे जुर्म हो गए ने। तू लोगां दे जुर्मां ते बैठ के बातचीत कर, लोगां दे ऐब उछाल ले। एक मुसलमान दी इज्जत नूं खराब करने वाला वो बैतुल्लाह दे चक्कर लगांदा रवे, हज्जां करदा रवे, उस वक्त तक नहीं बख्शिया जाएगा जब तक जिस दी इज्जत खराब कीती उस कोल माफी ना मंग लवेगा। जब तक वो मुआफ नहीं करेगा उस वक्त तक रब भी मुआफ नहीं करेगा। ये गल पक्की है, लिख। मेरे नबी फरमांदे ने, माशर दा दिन होएगा, सारे लोगां दा हिसाबो किताब होएगा। एक बंदे नो रब कहेगा, जा तेरे वास्ते जन्नत दा फैसला हो गया, तेरियां नेकियां ज्यादा ने, तेरे गुनाह घट ने।
اے بندہ آ کے کہے گا بڑا خوش ہو رہا ہے, بڑا خوش ہو رہا ہے. اجے جنت دے رستے تے چلن لگے گا, ایک بندہ آ جائے گا, ربا سونیا اس بندے نو جنت کیوں دے رہا ہے؟ اس بندے نے دنیا تے میرے تے ظلم کیتا, انہیں مینوں تھپڑ ماریا. رب کہے گا ہونے فیصلہ ہوئے گا, ہونے انصاف ہوئے گا. اس بندے دیاں نیکیاں چک کے اس بندے نو دے دیو, تھپڑ دے بدلے جتنیاں نیکیاں جتنی جزائے اس بندے نو دے دیو مظلوم نو. حضرات نیکیاں لے کے چلا جائے گا. میرے پاک نبی نے فرمایا, صحابہ کو پوچھیا دسو میرے صحابہ میری امت دے اندروں سب نالوں مفلس بندہ کون ہے, غریب کون ہے, کنگال کون ہے؟ صحابہ کہندے نے من لا درہم لہ ولا دینار لہ, جس کول درہم و دینار نہ ہوئے, کھان پین نو کچھ نہ ہوئے, وہ مفلس بندہ ہے, غریب بندہ ہے, وہ کنگال بندہ ہے. فرمایا نہیں نہیں, کل محشر دا دن ہوئے جڑا بندہ نیکیاں دے پہاڑ لے کے آوے, نیکیاں ہی نیکیاں لے کے آوے, اس دیاں نیکیاں زیادہ ہوون گناہ تھوڑے ہوون, وہ بندہ مفلس کیویں بن گیا؟ سونیا نبیاں نیکیاں تے بڑیاں نے. فرمایا توجہ کرو, غور کرو, ایک بندہ آیا اس نو تھپڑ ماریا ہوئے گا, نیکیاں لے کے تھپڑ والا چلا گیا. اجے وہ بندہ کھڑا ہوئے گا, دوسرا آ جائے گا, سونیا ربا اس بندے نے مینوں گال کڈی سی, چودھری سی, تگڑا سی, وڈیرا سی, میں ماڑا تے غریب سا, دنیا تے بدلہ نہیں لے سکیا. فرمایا انصاف ہوئے گا, عدل ہوئے گا, فیصلہ ہوئے گا. اس بندے دیاں نیکیاں چوک اس غریب نو دے دیو جس نو گالا پئیاں نے. حضرات وہ نیکیاں لے کے ٹر جائے گا, اس دیاں نیکیاں کٹدیاں جا رہیاں نے. اجے لین والے کتاراں اندر کھڑے ہون گے, انہاں دا فیصلہ باقی ہوئے گا. ایک ہور آ جائے گا, سونیا ربا اس بندے نے میری عزت خراب کیتی. فرمایا اس دیاں نیکیاں چوکے نو دے دیو, وہ بھی نیکیاں لے کے چلا جائے گا. میرے پاک نبی فرماندے نے انج کردیاں کردیاں ان دیاں نیکیاں ختم ہو جان گیاں. اجے لوگ کڑے ہون کے کتار اندر, رب کہے گا نیکیاں مک گئیاں نے. او میرے فرشتوں جڑا بندہ ہونا وے اپنا بدلہ لین واسطے, اون دے گناہ چک کے اس بندے دے پلڑے اندر رکھ دیو, اس دے نام اعمال دے اندر رکھ دیو. حضرات میرے نبی فرماندے نے جے کردیاں کردیاں نیکیاں مک گئیاں, لوگاں دے گناہ اس وقت ٹرانسفر ہونا شروع ہو گئے. انج کردیاں کردیاں جیڑا بندہ گناہاں دے پاک آیا سی, تھوڑے جا گناہ لے کے آیا سی, نیکیاں دے پہاڑ لے کے آیا سی. فرمایا انج ہوئے گا, اون دیاں نیکیاں مک جان گیاں, گناہاں دے ٹھیر لگ جان گے, پہاڑ لگ جان گے. اللہ اکبر, اللہ فیصلہ کی ہوئے گا. فرمایا میری امت دا مفلس تے غریب و بندہ ہے جیڑا نیکیاں دے پہاڑ لے کے آیا جنت جان واسطے, لوگاں دے گناہاں دے پہاڑ لے کے جہنم چلا جائے گا. اے جے ماڑا بندہ, اے کنگال تے مفلس بندہ, اور روٹی نہ لبے تو گزارا ہو جائے گا, ایک دو دن پکا رہ لوے گا, رب روزی دے دے گا, کھانا مل جائے گا. اگر وہ تے فیصلہ ہو گیا نا جہنم دا, تے پھر چھٹکارا نہیں ہونا, پھر بچت نہیں ہونا. میرا پیغام ہے انہاں لوگاں واسطے جڑے لوگ آج کل خاص طور تے فیس بک دے اوپر اور سوشل میڈیا دے اوپر عالم دین دے خلاف, ایک عالم دین نو لے کے اس دی عزت نو اچھال رہے نے, اور اس دے خلاف عام عوام نہیں علماء جمع ہوئے نے. علماء دا طبقہ ایک عالم نو ڈسکس کر رہے نے, اس دی عزت نو اچھال رہے نے, اس دے خلاف بیانات دے رہے نے. اللہ کو ڈر جاؤ, عام عوام دے اندر ایک کس طرح دا تسی اسلام دی تصویر کشی کر رہے ہو, اسلام دی منظر کشی کر رہے ہو. عالم دین ہو کے, علماء ہو کے, جنہ لوگاں دی رہبری کرنی ہے, جنہ لوگاں نو رستہ وکھانا ہے, وہ خود اس گناہ اندر ملوث نے. میرے بھائیو, کوئی بھی عالم دین ہوئے, چاہے کوئی بھی کم تر انسان ہوئے اسلام اندر, جس نے کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس دی عزت دا دفاع کرنا ساڈا مسلمانہ دا حق بنتا. اس دی عزت نو اچھالنا اے سانو مناسب نہیں ہے ساڈے واسطے.
تو میرے بھائیاں کے گزارش ہے اگر نیٹ تے سوشل میڈیا تے فیس بک تے کسے بھی عالم دین دے خلاف ہو کسے بھی فرقے دا ہوئے اگر کوئی بندہ شیئر کرے پوسٹ کرے ویکھو میں حیران لوگ اپنے اداریاں دے خلاف بکواس کرتے اداریاں دے خلاف پوسٹ کرنے تو باز نہیں آندے صرف تھوڑا جا اپنا مفاد ہے اپنی پارٹی ایسی پارٹی فلانی پارٹی نال ساڈا تعلق ہے او اللہ دے بندے ہو تسی اونا دے خلاف پوسٹاں کر دے ہو اونا اداریاں دے خلاف اونا جنسیاں دے خلاف اس فوج اور اس پولیس دے خلاف جڑے اپنیاں جاناں دی بازی لگا کے تانوں تحفظ فراہم کر دے نے او بارڈراں تے جاگ دے نے تے سی گھراں دے آرام نال سونے ہاں او اپنا خون پیش کر دے نے تے سی اپنے کاروبار کرنے ہاں اپنی موج مستی نال جینے ہاں ویکھو جا پوچھو انہاں ماواں نوں جنہاں ماواں دے فوجی بارڈراں تے شہادت دا جام پی گئے انہاں ماواں دا بھی جگرا ہے نا جڑی ایک بھیج دیا نے شہید ہو جاوے پھر دوسرا بھیج دیا نے او یارو ساڑھے تحفظ ساڑھے سکون ساڑھے آرام دی خاطر اپنیاں جانا دی بازی لگا دے من اور اسی بسترے اچھ پہ کے موبائل تے ٹکا ٹک ٹکا ٹک اونا دے خلاف پوسٹاں کریے ایک غیرت مندی ہے پولیس والے بسارے ساڑھی خاطر کتنی لمبی ڈیوٹی دیندے پنجے انگلا برابر نہیں ہوندیاں سارے ایک ہو جائے نہیں ہوندے اگر کوئی غلط کام کر دے کسی کو کوئی غلطی ہو جاندی تے اس دا مطلب نہیں اسی پورے ادارے نو بدنام کریں اس ساڑھی ایک روش چل پہ یہ ساڑھے معاشرے دے اندر پولیس دے خلاف بولنا فوج دے خلاف بولنا جنسیاں دے خلاف اداریاں دے خلاف اس لعنت تو توبہ کرو اور اللہ کو دعا کرو اللہ سے محفوظ فرمائے اللہ اس ملک دی حفاظت فرمائے اس ملک دی حفاظت کرنے والے دی اللہ حفاظت فرمائے اور اس ملک دی خاطر جامع شہادت نوش کرنے والے دی اللہ شہادت قبول فرمائے اور اللہ درجات انہوں نے فیض فرمائے اللہ انہوں نے مغفرت فرمائے اور اللہ سانوں میں اس ملک دی حفاظت کرنے توفیق عطا فرمائے لا الہ الا اللہ دی بنیاد تے قائم ہونے والا اس ساڈا ملک پوری دنیا اندر اس دی مثال کوئی نہیں دنیا دی تاریخ اندر دو ایسے ملک نے دو ریاستاں نے جیڑیاں لا الہ الا اللہ دی بنیاد تے بنیاں ایک مدینہ بنی ہیں اور ایک پاکستان بنے ہیں اس دی قدر کرو اللہ کو دعا کرو اللہ انہوں ہمیشہ اپنی حفاظت حصار دے اندر رکھے دشمنہ دیاں ساریاں کوششاں ساریاں کافشاں اللہ ناکام بنائے انہوں نیست و نبود فرمائے اللہ انہوں برباد فرمائے اللہ اس ملک دی حفاظت کرنے والے دی حفاظت فرمائے وما علیہ الا البلاغ المبین